अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट कैसर दिलावर जदून शनासा टीवी की एक और इंफॉर्मेशनल वीडियो के साथ। व्यूअर्स, आज हम एक ऐसी पर्सनैलिटी से आपको मिलवाने जा रहे हैं जो मुसन्निफ़े कुतुब कसीरा हैं। 50 से ज़ायद कुतुब उनकी मंजर-ए-आम पर आ चुकी हैं। उर्दू, पश्तो और इंग्लिश में लिखते हैं और कमाल लिखते हैं। पश्तो अदब में इनकी अदबी खिदमात के इतराफ में इन्हें फख्र अदब के लकब से नवाजा गया है। 20 से ज्यादा अवार्ड और तारीफी असनाद से भी इन्हें नवाजा गया है। बहुत बड़ा नाम, बहुत ही अच्छे दोस्त, बहुत ही शफीक इंसान जावेद अफगार। आइए आपको उनसे मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई। वालेकुम अस्सलाम, बड़ी मेहरबानी जी कैसर भाई, आपने बहुत अपना कीमती टाइम निकाला और हमें मदऊ किया, बड़ी मेहरबानी, नवाजिश। और आपने जो तारीफी कलमात अदा किए इसके लिए भी खुसूसी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। अच्छा जावेद भाई, इस वक्त जो हमें व्यूवर्स देख रहे हैं, कुछ नए लिखने वाले देख रहे हैं, कुछ ऐसे दोस्त होंगे जो इससे पहले आपको नहीं जानते। वैसे पश्तो अदब में तो आपका एक बहुत बड़ा नाम है, तो मैं ये चाह रहा हूँ कि अपनी इब्तदाई तालीम और इब्तदाई जिंदगी के बारे में हमारे व्यूवर्स को कुछ बताइएगा। ठीक है सर भाई, मेरा नाम जावेद इकबाल अफगार है। पश्तो में मैं जावेद अफगार के नाम से पहचाना जाता हूँ। रेडियो के हवाले से, एबटाबाद के हवाले से जावेद खटक के नाम से मुझे पहचाना जाता है। मेरा ताल्लुक जो है वो छब तहसील जंड जिला अटक से है। मेरी इब्तदाई तालीम, पैदाइश तो मेरी छब की है, मगर इब्तदाई तालीम के सिलसिले में मैं जो कहूँगा तो वो मेरी गवर्नमेंट हाई स्कूल जंडी कोतल से है। इस दौरान मैंने 9वीं क्लास में, मेरे वालिद साहब का चूंकि तबादला हो गया था, तो 9वीं क्लास मैंने गवर्नमेंट हाई स्कूल छब में पढ़ी है और उसके बाद फिर 10वीं मैंने गवर्नमेंट हाई स्कूल जंडी कोतल से पढ़ी है। जी व्यूअर्स, इस वक्त हमारे साथ कॉल पर मौजूद हैं जावेद इकबाल खटक के छोटे भाई खालिद इकबाल खटक। हम उनसे पूछते हैं कि वो जावेद साहब के बारे में क्या कहते हैं। जी खालिद साहब। मेरा नाम खालिद इकबाल है, मैं जावेद इकबाल अफगार का छोटा भाई हूँ। जावेद इकबाल अफगार माशाल्लाह बहुत अच्छे शायर हैं और शायरी की इब्तिदा इन्होंने जब ये क्लास 9th में थे तब से शुरू की है। और मेरे वालिद साहब को बच्चों को तालीम देने का बहुत शौक़ था और इसी वजह से वो जावेद भाई से कभी कभी नाराज़ भी होते थे कि वो शायरी की बजाय तो तालीम पे तवज्जो दें, लेकिन भाई को शायरी से शौक़ बहुत ज़्यादा था। भाई ने माशाल्लाह पश्तो ज़बान पे काफ़ी किताबें लिखी और नातों के मजमूए भी हैं, जिसमें गज़लों के मजमूए भी हैं, जिसमें तालीमी मवाद भी शामिल हैं। रेडियो पाकिस्तान से भी वाबस्ता रहे। भाई मेरे लिए एक सरमाए इफ्तिखार है, हमारे ख़ानदान के लिए फ़ख्र है। अच्छा जावेद भाई, आप हमारे व्यूवर्स को ये बताइएगा कि जावेद अफगार को कब ये पता लगा कि उसके अंदर एक राइटर छुपा है। कैसर भाई, जब मैं 9वीं में पढ़ रहा था तो मुझे ऐसे महसूस हो रहा था कि मुल्क में कोई शेर व शायरी के जर्म्स मौजूद है। वैसे तो कुदरती तौर पे हर इंसान पैदाइशी फनकार है, मगर तब पता चलता है जब वो कुछ जाहिर नुमाया होने लगे। तो मेरे चूंकि 2 असातिज़ा थे, खैबर अफरीदी और मंजर फरियादी, ये दोनों, एक उर्दू हमें पढ़ाता था और एक पश्तो पढ़ाता था। तो जब मुझे महसूस हुआ तो मैंने कुछ जो लिखा था वो मैंने अपने मोहतरम उस्ताद, अल्लाह उसको जन्नत फिरदौस नसीब करे, खैबर अफरीदी को मैंने बताया, तो उसने मुझे अप्रिसिएशन की, मेरे हौसला अफजाई की। तो उसके बाद फिर मैंने बाकायदा तौर पे लिखना शुरू किया और साथ साथ मज़े की बात है कि मैंने प्रेस इन्फॉर्मेशन, उस वक्त एक ऑफिस था, अब तो PID के नाम से, तो मैंने उनका एक मैगजीन होता था जमहूर इस्लाम, उसको भी मैं भेजा करता था और स्कूल के दौरान मैं उस एडिटर से भी मिला था। फिर मजे की बात यह है कि मैं भेजता था तो मेरी जब 10वीं का इम्तिहान था, मैट्रिक का, तो दौराने हाल में बैठे हुए एक खाकी नुमा लिफाफा आया
تو انویجیلیٹر نے مجھے میرا نام پکار کے کہا، کیونکہ وہ تو مجھے نہیں پہچانتا تھا، تو میں اٹھ کر تو انہوں نے مجھے ایک لفافہ دیا جس میں ایڈیٹر جمہوریہ اسلام کی طرف سے میرے حوصلہ افزائی کا اس میں ذکر تھا، اور مجھے تاکید کی تھی کہ آپ کی شاعری اچھی ہے، لہذا آپ مزید لکھیں اور ہمیں مزید بھیجا کریں۔ جاوید بھائی آپ ہمیں یہ بتائیں، یہ جو لفظ افگار آپ استعمال کرتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ میرا قلمی نام ہے، اس سے پہلے میں نے صابر اور پریشان کے نام سے کچھ لکھا، مگر اس وقت ایوب صابر صاحب بھی بہت مشہور شخصیت ہے اور پریشان خٹک صاحب، تو اس وقت افگار کے نام سے، افگار کا مطلب فارسی کا لفظ ہے، گھائل مجروح کے معنی میں ہے، تو میں نے یہ اپنے لیے قلمی نام منتخب کیا اور اس وقت سے ابھی تک اسی نام سے لکھتا ہوں۔ اچھا جاوید بھائی آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ نے میرے ساتھ گفتگو میں یہ ذکر کیا تھا پشتو میں منتخب حمدیہ کلام کا ایک مجموعہ شائع کیا اور نعت کا بھی، تو نعت تو عموماً شعراء لکھتے رہتے ہیں، تو حمدیہ انتخاب کا یقیناً ایک مشکل کام ہے، تو وہ آپ نے کس طرح کیا؟ یہ میں نے پشتو میں جو حمدیہ کتاب لکھی ہے، تالیف کی ہے، وہ ہے تلائق جو کل صفات لوی خدایا، اے پروردگار تو کل صفتوں کے لائق ہے، اس کے نام سے ہے۔ اور جو نعتیہ کتاب ہے، تذکرہ ہے، وہ ہے خیر الابرار نبی، خیر الابرار نبی کے نام سے میرے۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ کال پر موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر انیف خلیل صاحب اسلام آباد سے، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ جاوید اقبال خٹک صاحب کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ السلام علیکم انیف صاحب، آپ جاوید افگار صاحب کے بارے میں کیا کہیں گے؟ پنجاب کی سرزمین میں بیٹھ کے ایک پشتون جاوید اقبال افگار خٹک پشتو زبان عادت کی جو آبیاری کر رہا ہے، جو خدمت کر رہا ہے اپنے قلم کے ذریعے، اپنی شخصیت اور اپنی محنت اور جدوجہد کے ذریعے، اس کی مثال ملنا مشکل ہے۔ دینی اور مذہبی لحاظ سے انہوں نے بڑا کام کیا ہے، اس میدان میں ان کے کئی مجموعے چھپ چکے ہیں۔ حمد اور نعت کے میدان میں خٹک صاحب نے بڑا کام کیا ہے۔ ادبی محافل کو سجانا، ادبی جرگوں اور تنظیموں کے ساتھ تعلق رکھنا اور پشتو زبان عادت کے لیے بات کرنا، یہ ان کا ایک اور فیلڈ ہے جس میں افگار صاحب کا بڑا کام ہے۔ میں سمجھتا ہوں خٹک صاحب ایک ملٹی ڈائمینشنل شخصیت ہے، ایک کثیر الجہات شخصیت ہے، جس میں زبانوں کے حوالے سے تو سب سے پریارٹی پر انہوں نے پشتو زبان کو رکھا ہے، لیکن اردو میں بھی لکھتے ہیں، اور ہر پلیٹ فارم سے خٹک صاحب جو ہے وہ اپنی پوری توانائی کے ساتھ موجود ہے اور اپنا کام کر رہے ہیں۔ میں ہر لحاظ سے تحسین کرتا ہوں ان کی کاوشوں کا۔ اچھا جاوید بھائی، پریس میڈیا کے ساتھ کب وابستگی ہوئی؟ جیسا میں نے پہلے ذکر کیا، میں 9th میں اور 10th میں جب تھا تو میں جمہوریہ اسلام پریس انفارمیشن کو لکھا کرتا تھا، مگر میری باقاعدہ جو شاعری جو پبلش ہوئی ہے وہ جمہوریہ اسلام مئی 1974 میں ایک میگزین میں چھپی تھی، اور اس کے بعد پھر میں نے الجمیہ سرحد اور جو مقامی مزید اخبارات تھے ان کے لیے بھی میں نے باقاعدہ تو۔ اچھا جاوید صاحب، آپ ریڈیو اسٹیشن پشاور سے بھی وابستہ رہے، اس بارے میں ویورز کو کچھ بتائیے گا۔ جی کیسر بھائی، پشاور ریڈیو کے ساتھ میرا تعلق 1976 میں بنا تھا، جب میں نے لائیو پروگرام ایک کیا تھا مراکہ پروگرام میں، تو اس کے بعد پھر ریڈیو پاکستان نے مجھے باجوڑ ایجنسی میں لسنر ریسرچ یونٹ میں ایز اے ممبر منتخب کر لیا، تو پھر اس کے بعد ریگولر میں نے ریڈیو پہ شروع کر دیا، اور جہاں تک پی ٹی وی کا تعلق ہے تو میں نے باقاعدہ طور پہ جب ٹی وی کے ساتھ کام کیا تو پہلی دفعہ میری پی ٹی وی کوئٹہ سینٹر سے 2 غزلیں نشر ہوئی تھیں میوزک ایٹم میں، میوزک پروگرام میں، تو اس کے بعد پھر میرا وابستگی پی ٹی وی کے ساتھ بھی ہوئی اور ابھی تک ہے۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ کال پر موجود ہیں جاوید افگار صاحب کے دوست پروفیسر رحمان ساحل ایبٹ آباد سے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم رحمان صاحب۔ رحمان صاحب، آپ جاوید افگار صاحب کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جاوید اقبال افگار صاحب میرا جگری یار ہے، ان کا اور میرا تقریباً 10-12 سال کا ساتھ ہے۔
وہ ایک عمدہ شخصیت ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی ادبی خدمات کو ادبی میدان میں سنہرے حروف سے لکھا جائے گا. افگار صاحب بذات خود اسکول آف آرٹ ہیں. آخر میں افگار صاحب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ انہیں لمبی زندگی دے, اچھی صحت دے, تاکہ وہ پشتو, اردو اور انگریزی ادب کے لیے اس قسم کی پیاری پیاری اور نایاب سی کتابیں دیتے رہیں اور جس سے ہم استفادہ حاصل کرتے رہیں. شکریہ. اچھا جاوید بھائی، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ نے غیر ملکی ریڈیوز اور سیمینارز میں بھی شرکت کی، اس بارے میں ہمارے ویورز کو کچھ بتائیے گا. جی، یہ سیمینارز کا جہاں تک تعلق ہے تو میں نے زیادہ سیمینار پشتو اکیڈمی اٹینڈ کیے ہیں، ان میں شمولیت کی ہے. ہزارہ یونیورسٹی کے سیمیناروں میں نے شرکت کی ہے، اور زیادہ جو پشتو اکیڈمی کے جو وہ سیمینار جو پشتو کے رسم الخط کے حوالے سے ہیں اور بین الاقوامی مشاعرے، ان میں باڑہ گلی میں نے شمولیت کی ہے. اس کے علاوہ میں نے چمن میں عبدالصمد خان اچکزئی سیمینار میں بھی شمولیت کی ہے. جہاں تک غیر ملکی ریڈیو کا تعلق ہے تو میں نے BBC پشتو سروس کے ساتھ جب میں پشاور میں تھا، ان کا آفس تھا صدر میں، پشاور صدر میں، تو وہاں سے میں پروگرام کرتا تھا پشتو کے. اس کے علاوہ ڈیوا جو وائس آف امریکہ کا ایک چینل ہے، ان کے ساتھ کبھی کبھی میں پروگرام کرتا ہوں، اور ساتھ ساتھ میں نے ایران زیدان سے پشتو سروس میں اپنے کلام سنائے ہیں، اور پشتو لٹریچر، پشتو ادب کے حوالے سے میں نے باتیں کی ہیں اور ان کے لیے پروگرام میں مشاورت بھی کی ہے، اور ساتھ ساتھ ان کے پروگراموں میں نے شرکت بھی کی ہے. ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ کال پر موجود ہیں نوشہرہ سے پروفیسر ڈاکٹر عرفان خٹک صاحب، ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. اچھا عرفان صاحب، آپ جاوید افگار صاحب کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جاوید اقبال افگار صاحب اردو اور پشتو کے وہ مانایاز شاعر اور ادیب ہے جس کی مثال کہیں نہیں ملتی. وہ اس لحاظ سے انفرادیت کے حامل ہے کہ وہ اگر پشتو میں شعر کہے یا کوئی تحقیق کرے تو اس کی تحقیق اور اس کا شعر جو ہے وہ ہر لحاظ سے معیاری اور بہت ہی خوبیوں سے بھرپور ہوتا ہے. اس لیے اسی طرح وہ اردو میں بھی اپنے مثال آپ ہے. بھائی، آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ کی پہلی تصنیف کب شائع ہوئی اور آج تک کتنی کتب آپ کی اشاعت کے مراحل سے گزر چکی ہیں؟ جی کیسر بھائی، میری پہلی کتاب افگار زرے کے نام سے، زخمی دل یا گھائل دل، مجروح دل کے نام سے 1986 میں چھپی، اور اس کے بعد پھر تقریباً 2 سال بعد میری دوسری کتاب چھپی استاق کلاؤ زمانینہ، جس کی دوسرے ایڈیشن بھی آ چکا ہے. اور ابھی تک میری 50 سے زیادہ کتب ہیں، جس میں زیادہ پشتو کی ہیں، 2 اردو کے نعت کی کلیکشن ہیں، ایک مخزن نعت کے نام سے، اور ایک مدحت گوہر یکتا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیہ عقیدت. اس کے علاوہ 6 کتب جو ہیں وہ اسکل کریٹر کے نام سے طلباء کے لیے میں نے ایکٹیو وائز، پیسو وائز، پیئر ایوارڈز اور اسی طرح جو تعلیمی ایجوکیشنل کتابیں میں نے لکھی ہیں. اور تقریباً 30 سے زیادہ کتب جن پہ کچھ کام شروع ہے، اور کچھ ایسے ہیں جو بس صرف ان کی کمپوزٹ کرنی ہے، اور زیادہ 2-3 کتابوں کی تو میرے خیال آپ نے بھی کی ہے ماشاءاللہ. تو یہ میرے اب تک کی یہ کتب تصانیف، اس میں تراجم بھی ہیں، تذکری بھی ہیں اور تصانیف بھی ہیں. تصانیف کم ہیں بلکہ تالیف ہی زیادہ ہے، کیونکہ بندہ یہ انسان اور اچھے لوگ وہ ہوتے ہیں جو اپنے لیے کم کام کرتے ہیں، اوروں کے لیے، اوروں کو باغی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو زیادہ میرا ہمیشہ یہی سوچ رہی ہے کہ کیوں نہ اپنے لیے تو ہر ایک کام کرتا ہے. ہمارے ایسے لوگ بھی ہیں جن کے وسائل نہیں ہیں
किताब शायरी की, तो ज्यादा मैंने वो कोशिश की। अब प्रोफेसर शौकत साहब, हम उनसे बात करते हैं कि वो जावेद अफकार साहब के बारे में क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम शौकत साहब। जी शौकत साहब, आप जावेद अफकार साहब के बारे में क्या कहेंगे? जावेद इकबाल अफगार का ताल्लुक जिला अध्यक्ष पीर अफ्तादा गाँव छत से है। ये कहूँ कि वो एक हमजहत शख्सियत है, तो इस पर कोई मुबालगा नहीं होगा। चाहे वो पश्तो हो, अंग्रेजी हो, उर्दू हो, उनका लगाव अदब से इतना गहरा है कि हमें उन पर फख्र है, बल्कि पूरे इलाके को उन पर फख्र है। और वो हर वक्त उनको मैंने जब भी देखा है, कभी उनको फारिग नहीं देखा। कभी पश्तो शायरी, कभी पश्तो नसर, कभी उर्दू शायरी, कभी उर्दू नसर, कभी अंग्रेजी शायरी, अंग्रेजी नसर। इस तरह उन्होंने अपने काम में मनहमिस रहते हैं और उनको गोया कि ये एक एडिक्शन है, और ये एडिक्शन जो है ये मुस्बत है, और अल्लाह ताला उनको मजीद जिंदगी दे ताकि उनकी मजीद किताबें। अच्छा जावेद भाई, आपको तकरीबन 20 से ज्यादा अवार्ड्स और असनाद से नवाजा गया। पहला अवार्ड कब मिला और फिर ये कैसे सिलसिला शुरू हो गया? पहला अवार्ड आपको कौन सी तसनीफ पर दिया गया था? सर जी, पहली मुझे सनद तहसीन दी गई थी 5 किताबों पे। मुझे मेजर जनरल फजल गफूर ने सनद तहसीन दी थी। इसके बाद सनद तहसीन मुझे प्रेस इन्फॉर्मेशन में 30 साल उनके साथ खिदमात पे, प्रेस इन्फॉर्मेशन के जो रिसाले थे, मैगजीन थी, उसके लिए पहला अवार्ड जो है वो मुझे अजमल खटक अदबी अवार्ड मिला था। और इसके बाद रेडियो पाकिस्तान से बेस्ट राइटर पश्तो अवार्ड मिला है। और इसके बाद ये सिलसिला अभी तक शुरू है, जिनमें अभी मुझे खुशहाल खान खटक का अवार्ड मिल रहा है, जो कि वायरल कोरोना के बायस अभी तक तकरीब मुनक़िद हुई है। और इसी तरह मुझे लकी मरवा से एक अवार्ड मिल रहा है। तो अभी तक मुझे 20 से ज्यादा सनद तहसीन और अवार्ड मिल चुके हैं। और अब मेरे जो सागरी खटक है, उन्होंने मुतफ़िका तौर पे मेरे नाम से एक अवार्ड, जावेद अफगार अवार्ड, उसके लिए इश्तिहार भी दिया है। तो वो अवार्ड हम और हमारी कौम वाले, उनके लिए किताबें हमने मंगवाई हैं। जो ये किताबें 20 अगस्त तक हमें पहुंचेंगी तो हम उन किताबों को मुसन्निफीन या जजों के हवाले करेंगे। तो जजों ने जो फैसला किया तो उनको ये अवार्ड दिया जाएगा। अच्छा जावेद साहब, आपकी पश्तो अदब की खिदमात के इतराफ में आपको फख्र अदब के लकब से नवाजा गया। हमारे व्यूवर्स को उस बारे में बताइएगा। ये हमारे इलाके की एक तंजीम है अटक में, सागरी खटक वेलफेयर एसोसिएशन। उनका एक दिलना ख्वाहिश थी कि आपको हम एक लकब से नवाजते हैं। तो उसके लिए फिर हमारे दोस्तों के साथ मुशावरत की गई, जिसमें उन्होंने लाइक साहब, ये डिप्टी कंट्रोलर प्रोग्राम्स इस्लामाबाद से वाबस्ता रहे थे, तो उन्होंने ये फ़ख्र अदब मुंतखब किया। तो इस पे फिर एक करारदाद के जरिए मुझे सागरी खटक वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से मुझे ये लकब दिया गया फ़ख्र अदब। जी व्यूअर्स, इस वक्त हमारे साथ कॉल पर मौजूद हैं प्रोड्यूसर मोहम्मद ओन उस्मान। हम उनसे जावेद अफगार साहब के बारे में पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद ओन उस्मान साहब, आप जावेद अफगार साहब के बारे में क्या कहेंगे? जावेद खटक साहब रेडियो पाकिस्तान एबटाबाद के साथ काफ़ी अर्सा तक वाबस्ता रहे। और जावेद खटक साहब ना सिर्फ एक अच्छे पश्तो शायर हैं, अदबी सलाहियतों से माला माल हैं, बल्कि जावेद खटक साहब पश्तो अदब पर बहुत गहरी उनकी नज़र है। रेडियो पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी और उनकी तसनीफ़ात जितनी भी उन्होंने तहरीर की, यकीनन वो कारीन के लिए बहुत दिलचस्पी का बायस है। हमारी दुआ है जहाँ रहें खुश रहें और इसी तरह पश्तो अदब की वो खिदमत करते रहें। अच्छा जावेद भाई, आपने उन लोगों को कलाम सुनाया, तो आज हमारे व्यूअर्स को क्या कलाम सुना रहे हैं? गजल है, लाड दलेवंतोब आवाज जमा उस पर मुल्कुनो दे, लाड दलेवंतोब आवाज जमा उस पर मुल्कुनो दे, फंड जमा पसर दलेवने मिने गमुनो दे, और कला गुला
चर्तगुला संगगुला विनुवा कलागुला चर्तगुला संगगुला विनुवा डक में टूल जंदुन स्ताद जिदन पारमानु न दे। और जवानों के लिए एक शेर है कि जब दरसेगम तर आसमान का दीवालु नशी, जब दरसेगम तर आसमान का दीवालु नशी, यम बाला हिम्मत हिम्मत में तीर तर आसमानु न दे। और नवीनम हिज फरक ता और गुल तक नजर क्रमा, नवीनम हिज फरक ता और गुल तक नजर क्रमा, जख्म डेर कदर जड़के गुल द गुलु न दे। आखिरी शेर है कि जई चीजू मलगरो, जई चीजू मलगरो द अफगार गरीब पुख्तने था, जई चीजू मलगरो द अफगार गरीब पुख्तने था, चावे चिपरे होते है द चा जुल्फ द टालू न दे। और इसी का एक मंजूम इस शेर का तर्जुमा है कि आओ साथियों चलें अपने अफगार को देखने, आओ साथियों चलें अपने अफगार को देखने, ये सुना है वो गिरा है जुल्फ पींगे यार से। जी नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ कॉल पर मौजूद है हमारे लॉस्ट कॉलर जानजेब खटक मुल्तान से। उनसे बात करते हैं कि वो जावेद अफगार साहब के बारे में क्या कहते हैं। साहब, आप जावेद अफगार खटक साहब के बारे में क्या कहेंगे? मैं जानजेब खटक जावेद अफगार साहब के कलाम से लड़कपन से मुतारिफ हूँ। इनकी पहली पश्तो शायरी की किताब अफगार ज़िरा मेरे वालिद साहब के ज़ेर मुताले रही। हमारी मादरी और राब्ते की ज़बान पश्तो है, लेकिन पख्तूनख्वा की तरह सरकारी सरपरस्ती से यकसर महरूम है। इनकी किताब देखने के बाद पश्तो ज़बान लिखने की तरफ राग़िब हुआ और बतदरीज पश्तो ज़बान से और अदब से रोशनास हुआ। इनसे रूबरू मुलाकात काफ़ी अरसे बाद हुई और उसके बाद पश्तो अदब की गहराई से मज़ीद शनासाई हुई। पश्तो अदब की तरवीज के लिए जावेद अफगार सालाना अवार्ड का सिलसिला शुरू किया, जो कि दर हकीकत जावेद अफगार साहब की पश्तो अदब की खिदमात का अदना एतराफ़ है। प्रोग्राम के आखिर में आप हमारे जो न्यू राइटर्स हैं, अदब में आ रहे हैं, उन्हें क्या पैगाम देंगे? क्योंकि जो नौजवान हैं वो किस तरह लिख रहे हैं, उनका काम किस एंगल से आप देख रहे हैं, और नए लिखने वालों को एज अ सीनियर राइटर होने के आप क्या पैगाम देंगे? कैसर साहब, जहाँ तक हमारा ताल्लुक है आजकल नए लिखने वालों के, बेशक हमारे बहुत अच्छे लिखने वाले हैं आजकल आ रहे हैं, जवानों में बहुत अच्छे लिखारी हैं। उनको सिर्फ मैं ये कहना चाहता हूँ कि अब आप में गट्स हैं लिखने के, अच्छे राइटर बनने के, मगर आप अपने असलाफ को पढ़ें, मुताले को जितना हो सके मुताले करें, और जो भी कुछ लिखते हैं, तहकीक करते हैं, उसके लिए किताबों के मुताला बड़ा ज़रूरी है। हमारे असलाफ ने जो कुछ छोड़ा है, हमारे आजकल मसला ये है कि हम ज़्यादा नेट को टाइम देते हैं, किताबें नहीं पढ़ते। नेट को भी जो कुछ आपने देना है तो सही चीज़ दें, ताकि आने वाले वक्तों में जो बंदा तहकीक करेगा तो उसके लिए आप एक मेमार हैं, एक मीनार हैं। आज हमारे मेहमान थे जावेद अफगार साहब, जिन्होंने निहायत ही खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू की। उम्मीद है आप लोगों की मालूमात में भी इजाफा हुआ होगा और मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट प्रोग्राम में किसी और सेलिब्रिटी के साथ फिर हाजिर होऊंगा। जाते हुए आपसे एक ही दरख्वास्त करूंगा कि अपने प्यारों की कदर कीजिए, उनसे मोहब्बत कीजिए, सानिया तक़सीम कीजिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे लिखे हुए सब्सक्राइब पर क्लिक करें और बेल आइकन दबा दें, ताकि मेरी इस तरह की इंफॉर्मेशनल वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अपने दोस्त कैसर दिलावर जदून को इजाजत दीजिएगा। फी इमानिल्लाह।